सऊदी अरब के घरों में हुदूद हरम में कितनी तरावी पढ़ सकते हैं? 20 तरावी है, इस पर इजमा है। जा उमर इला मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमर रजी अल्लाह अन्हु मस्जिद आए, नबी अलैहि सलाम की मस्जिद की तरफ जब तशरीफ लाए, फरअन्नास औज़ाअ मुतफर्रिकून, लोगों को देखा कि अलग अलग जमातें करा रहे हैं, नमाजें हो रही हैं। फजमाहुम अला उबई इब्न कअब, हजरत उमर ने उनको उबई इब्न कअब के ऊपर जमा किया, एक इमाम बना दिया। फसल्ला बिहिम 20 रका, उनको 20 रकातें पढ़ाई। 7 शागिर्द फरमाते हैं कि 20 रकातें पढ़ाई, एक शागिर्द कहता है 8 रकातें पढ़ाई, लिहाजा 7 की बात मानेंगे। इस पर चारों इमामों का इत्तेफाक है कि तरावी 20 रकात है। मक्का मदीना टीवी रेडियो चारों इमाम, बरेली देवबंद जुमा इस्लामी और जितने भी डॉक्टर इस्लामत साहब, जितने हमारे बुजुर्ग हैं, मकाते फ़िक्र है, सब मुसलमान हैं। जो कुरान हदीस और ख़त्म नबूवत को माने वो मुसलमान हैं। ये सारे कुरान हदीस और ख़त्म नबूवत को मानते हैं, सारे मुसलमान हैं। उम्मत को जोड़ो, हम रब के, रब हमारे हैं, हम सब के हैं, सब हमारे हैं, याद रखो। तो तरावी 20 रकात है, इस पर कुल उम्मत का इजमा है। और सालेह फूजान और अस्साबूनी, ये एक उम्मुल क़ुरा यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर है, एक मदीना यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर है मक्का मदीना, उन्हें किताबें लिखी है कि 1000 साल से ज़ायद मक्का मदीना में 20 रकात तरावी है और इस पर इजमा है, इसमें किसी का इख्तलाफ नहीं है। बहरहाल तो वहाँ पर आप 20 रकात तरावी पढ़ेंगे। अगली बात यह है कि ख़वातीन की तरावी के बारे में बताएं, वो भी 20 रकात हैं, 4-4 रकात पढ़ लें। जो बीमार है बैठ के पढ़ लें, अम्मा जी हैं सजदा नहीं कर सकती है तो कुर्सी पर पढ़ें, जो सजदा रुकू नहीं कर सकता या सिर्फ सजदा नहीं कर सकता है उससे क़याम मुआफ़ है, ज़मीन पर बैठ के पढ़े या कुर्सी पर, जायज़ है। दर्स आज हमने देर से शुरू किया, सिस्टम लगाते लगाते देर हो गई। कल इंशाअल्लाह 5 मिनट कम 11 से शुरू करेंगे, इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे। दिल में वसवसे आते हैं, ख्यालात आते हैं, परेशान हो जाता हूँ, डिप्रेशन का मरीज़ हो जाता हूँ। जवाब, इन्नल्लाह तजावज़ अन उम्मती मा वसवसत बिही सुदूरुहा मा लम तामल ओ तकल्लम ओ कमा क़ाल, मिशका जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 13, बाबुन फ़िल वसवसा, कि मेरी उम्मत के दिल में जितने वसवसे आते हैं ये मुआफ़ है, जितने वसवसे आते हैं ये मुआफ़ है। खुश हो जाओ, मुआफ़ है, मा लम तालम ओ तकल्लम। लिहाजा आप भी परेशान न हो। सहाबा के दिल में कुरान हदीस दीन इस्लाम के खिलाफ वसवसे आए और वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए कि हम ऐसे अजीब अजीब वसवसे पाते हैं कि अल्लाह अकबर, कुरान दीन इस्लाम के खिलाफ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वक़द वजदतुमूहु, तुमने ऐसे वसवसे पा लिए? उन्हें कहा क़ालू नअम, उन्हें कहा हाँ। हुजूर ने फरमाया ज़ाका सरीहुल ईमान, ये मजबूत ईमान की अलामत है। लिहाजा अल्लाह रसूल दीन इस्लाम के खिलाफ वसवसे ये अगर आ जाए तो ये मजबूत ईमान की अलामत है और ये गुनाह की बात नहीं है, कसदन कोई वसवसे नहीं लाता। और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने फरमाया, बहर यक ईमान हज़ारहा शुकूक است, एक ईमान के खिलाफ 1000 शक आपको आएंगे। ऐसे इस पर आप परेशान ना हो, कोई गुनाह नहीं है वसवसों पर, ख्यालात पर, एंजाइटी पर। इसका इलाज ये है ना कि ला हौल वला कुव्वत, दिल पर दम करो, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह 11 मरतबा नमाज के बाद। एंजाइटी हो, ख्यालात हो, वहमियात हो, तफक्कुरात हो, और ये न कहो ये वसवास ख़त्म हो जाए, ये फिर बढ़ते हैं, आदमी परेशान रहता है। तुम कहो आने दो, न कोई गुनाह है, न मुझे कोई थप्पड़ मारता है, न कोई गुनाह है वसवसों से, न मुझे कोई थप्पड़ मारता है, लिहाजा खुश रहो, आने दो तो ख़त्म हो जाएंगे, न आए तो और बढ़ेंगे। खुश रहो, आप परेशान न हो। तरावी की नीयत क्या है? ज़ुबान से नीयत करना न फ़र्ज़ है, न वाजिब है, न सुन्नत है, बल्कि मुस्तहब भी नहीं है। फ़तवा अलमगीरी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 1, वला इब्रत लिज़्ज़िक्र बिल्लिसान, ज़ुबान से नीयत का एतबार नहीं है, ज़ुबान से नीयत का एतबार नहीं है। लिहाजा
دل میں نیت کافی ہے۔ یہ جو ہم پڑھتے ہیں وہ بصوم غدن نویت من شہر رمضان، یہ نہیں ہے قرآن و حدیث میں۔ بس کل میرا روزہ ہے، دل میں کہو، بات ختم ہو گئی۔ کل میرا روزہ ہے، بات ختم ہو گئی۔ اسی طرح جو ہم یہ کہتے ہیں نویت سنت الاعتکاف، دل میں نیت کرو اعتکاف کی، یہ الفاظ بھی نہیں ہیں۔ یہ جو ہم کہتے ہیں اللہ اکبر 4 رکعت نیت اور 4 رکعت فرض ہو، اس امام کے پیچھے یہ جو الفاظ کہتے ہیں، یہ نہ فرض ہے نہ واجب ہے نہ سنت ہے نہ مستحب ہے، دل میں نیت کافی ہے۔ جمعے کے لیے آئے ہو، عید کے لیے آئے ہو، جی کہو اللہ اکبر، خوش رہو، کہو اللہ اکبر، بس آپ کی نیت ہو گئی۔ اگلا سوال ہے کہ صحابہ کرام کی سیرت پر بھی بیان فرمائیں۔ ٹھیک ہے، میں صحابہ کرام کی سیرت پر بھی بات کروں گا، صرف ایک بات صحابہ کے حوالے سے کرتا ہوں، بہت مزیدار بات ہے۔ مشکاہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 13، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، من کان مستنا فلیستن بسنت من قد مات فاولئک فإن الحی لا تؤمن علیہ الفتنہ فاولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اختارهم اللہ لصحبت نبیہ ولاقامت دینہ اقلهم تکلفا واعمقهم علما۔ کہ جس نے کسی کے پیچھے جانا ہے، مردوں کے پیچھے جاؤ۔ مردے جو ہے نا وہ کیا ہیں؟ صحابہ ہیں۔ زندہ گمراہ ہو سکتا ہے، صحابہ کے پیچھے جاؤ۔ اللہ نے ان کو پسند کر دیا تھا کہ یہ نبی کے صحابہ ہیں، ساتھی ہیں، فرینڈز ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور دین پوری دنیا میں 4 دانگے عالم میں ان کے ذریعے سے اللہ نے عام کرنا تھا، صحابہ کے ذریعے سے۔ حضور نے ہم کو 3 پاکستان دیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابوبکر عمر نے 9 پاکستانوں جتنی زمین دے دی، عثمان علی نے 13 پاکستانوں جتنی زمین ہم کو دے دی، امیر معاویہ نے 24 پاکستانوں جتنی زمین ہم کو دے دی، اور سوری غوری ان کے بعد 67 پاکستان، 67 کنٹریز۔ تو صحابہ ہمارے سروں کے تاج، آنکھوں کا سرما، ہم ان کے قدموں کی خاک۔ اور اہل بیت بھی ہے، صحابہ بھی ہے، ان کا ڈبل ثواب۔ علی حیدر کرار نامدار، عزتدار، علمدار، اہل بیت کے سردار، وہ بھی ہمارے سروں کے تاج ہیں۔ 5 تن بھی ہمارے سروں کے تاج ہیں، 4 یار بھی ہمارے سروں کے تاج ہیں۔ سب صحابہ اور اہل بیت ہمارے سروں کے تاج ہیں۔ تو فرماتے ہیں کہ اگلا سوال یہ ہے کہ بشرا نام رکھنا جائز ہے، ٹھیک ہے، اللہ آپ کی بچی کو صالح کر لے، اللہ تعالیٰ آپ حضرات کی پریشانی کو ختم فرمائیں۔ انما تدعون یوم القیامت باسمائکم واسماء آبائکم فاحسنوا اسماءکم۔ مشکاہ جلد نمبر 2 باب الاسامی میں روایت ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ قیامت کے دن تمہیں پکارا جائے گا تمہارے ناموں کے ساتھ، اور تمہارے باپوں کے ناموں کے ساتھ، ماں کے نام کے ساتھ نہیں۔ فاحسنوا اسماءکم، اچھے اچھے نام رکھو، اچھے اچھے نام رکھو، عربی نام رکھو، قرآن و حدیث والے نام رکھو، اہل بیت اور صحابہ والے نام رکھو۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ حضرات کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ یہ ایک سیشن ہے، غیر حاضر نہ ہوں، اب دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں انشاءاللہ۔ تو تھوڑا آرام کرتے ہیں نا، ہم تھک گئے، پسینہ بھی آ گیا، آپ تو آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ والسلام۔